राजपूतों का बेटा था। सुनिए, कफ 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 रुको। एक राजपूतों का बेटा था, उसका नाम था हाजी अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह। और ये राजपूत जो राजपूत रंगड़ होते हैं ना, इनकी कोई ऐसा हफ्ता नहीं होता जो अदालत में तारीख ना हो। ये बड़ी डाढ़ी कौम है। मगर इनमें एक बच्चा निकला अरफ वाला, बूरे वाला, बिहाड़ी के इलाके से। उसका नाम था अब्दुल वहाब। बैठ जाए बेटा। वो रायवन तबलीगियों के काबू आ गया और तबलीगियों ने ऐसी उसकी मैं मारी, ऐसी मैं मारी, ऐसी मैं मारी। उनकी अपना बेटा तो है नहीं था। बड़े उलमा बेटे बन गए उनके, मौलाना फ़हीम साहब भी बेटे बन गए, अल्लाह उनको भी जन्नत दे। तो वो अब्दुल वहाब साहब ने अगर राजपूतों का काम किया होता तो जनाजे में 800 बंदा होना था, मगर उसने काम किया अब्दुल वहाब ने वहाब का, तो 8 लाख बंदा जनाजे में था। वजह क्या था? उसने अपनी मैं मार ली थी और अपनी हर दर्स में, वाज में, बयान में कहता था अल्लाह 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 अल्लाह। हजारों दफ़ा कह जाता था अल्लाह से होने का यकीन हमारे दिलों में आ जाए। तुमने चुगली कर कर के गला कसा लिया है, उन्हें ऐ कह कह के गला कसाया सी। लोगों, अल्लाह से होने, और पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया में मेरा चैलेंज है, दुनिया में कोई ऐसा खतीब मेरे सामने करो जो मिंबर पे सो भी जाए तो लोग कान लगा के सुनते हों, उसके उठने का इंतजार करते हों कि अब कब बोलेगा। एक उम्रे का टिकट मैं फौरन उसको देता हूं अभी इसी टाइम। ये फोटोकॉपी लेने चला है। एक उम्रे का टिकट देता हूं इसी टाइम। हाजी अब्दुल वहाब साहब एक हैं, दूसरा कोई मौलवी लेके आओ जो बयान करते सो जाए, लोग उसके उठने का इंतजार करें, कहने की जुर्रत भी ना करें कि हाजी साहब उठो। मजमा आगे बैठा लखा और लोग उसके कान लगा के बात को समझें कि इन्होंने कहा क्या है। जब अल्लाह की बात समझाने वाला समझाना शुरू कर दे और मिट जाए, अल्लाह फिर समझने वालों के कानों को उसके बांस के साथ जरा तोचो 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 ऐसे कान लगा देते, ऐसे ये कान ऐसे बांस के साथ जहां स्पीकर लगे होते हैं, और वो बंदे देखने वाले उनको समझते हैं ये पागल है। अल्लाह कहता नहीं, जो जबान मेरा तारफ कराना शुरू कर दे उसकी आवाज को सुनने के लिए ये बंदे उसके उठने का भी इंतजार करते हैं। यहां जितने बैठे हैं उन्होंने कभी ये कहा है कि मेरा तारफ क्या है? हस्ती नहीं बातें कहते, अल्लाह से होने का यकीन हमारे दिलों में आ जाए और मखलूक से कुछ ना होने का यकीन हमारे दिलों में आ जाए। यही हमारी कामयाबी है। सहाबा वाली मेहनत हमारी ज़िंदगी में आ जाए, नबियों वाला काम आ जाए। आती नबी अपना जान, अपना माल, अपना टाइम। अल्लाह की कसम, मैं एक तबलीगी के पाँव की खाक जैसा भी नहीं। दलील देने लगा हूँ, मैं अपना पेट्रोल खर्च करके नहीं इधर आया। अब कितने शफीक बैठा है, इधरों आया है। ते आउंदिया मैं नखरा भी किया है कि मैनू इन्ने वे टाइम दवो, मैं जाना है। ते उन्हां च कर्नल जरनल बैठे हुंदे ने ते हिना इजलिस या सदीक हिना इजलिस, इत्थे बैठो, इत्थे बैठो, आपका इकराम करूं। अल्लाह दी कसमें मैनू इत्थे मजमे च को उठ के गल करे ना, आ कैमरा उड्डिया ते मैं चुप करके बह गया सा। मैनू कोई गल करे मैं हुणे ही ढाइए फट तकरीर छड्डनी ते गड्डी च बह जाना है। इत्थे बैठे हुण विच कर्नल जरनल बड़े तबलीगी हुंदे ने, उन्हां नूं जो मर्जी करो, बिस्तरे दे पानी पा दो, चुक के गली च सुट दवो, उन्हें नहीं आखना बाहर आ। ओए हसन वाली गल नहीं, गल तो समझण वाली है। पीर बाऊ सुल्तान दा शेर ही सिर्फ सुन के कन्ना दा चस्का पूरा कर दे जे। किसी ने ये शेर वेखना तबलीगियां च वेखो। बुजुर्ग फरमांदे ने मरण तो पहला मर गए वे बाहू, ते जिन्ना हक दी रमद पछाती कलमे नाल
میں ناتی توتی تے کلمے نال وے آئی کلمے نے میرا پڑھیا جنازہ تے کلمہ کرے صفائی۔ یہ جنگ کے علاقے سے آئے ہیں، ان کے پاس ہی ہے باؤ سلطان صاحب گڑھ مہاراجہ کے پاس۔ میں تمہیں جملہ کہنے لگا ہوں، نوٹ کرنا۔ اللہ کی قسم رکشا کبھی تبلیغیوں کا دیکھو تے گڈی چ اتر کے انہوں دا بیگ پھڑ کے نا سیٹ تے رکھ دیا کرو۔ میں کئی بار گڈی چ اتر کے رکھیا تو مینوں آندے نے تسی ایڈے مشہور ہو تے ساڈا بیگ پھڑ کے رکھن دے۔ میں کہا نہ تسی ماسی دے کام چلے، نہ پھپھی دے، نہ تائی دے، نہ ساس دے، نہ سورے دے، نہ کڑماں دے، نہ سانڈو دے، چلے تے او دے کام جے۔ تے تہاڈا کی میں سواریا ہے؟ میں تے بیگ پھڑ کے اپنا سواریا ہے کہ قیامت نو انہوں کہوں تیرے جا رہے سی میں بھی پھڑ کے بیگ رکھتا سی۔ لاہور چونا دی گڈی ڈگی ہے، مینوں اپنے باپ مرد دا اتنا دکھ نہیں ہویا جنہ انہوں دا ہے۔ وہ میرے محمد کے مہمان ہیں، اور اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں دنیا کے ہر رشتہ دار کے مہمان ناز نخرے والے ہوتے ہیں، مگر یہ اللہ کے مہمان لوگوں کے ناز نخرے اٹھا کے ان کو دین سناتے ہیں۔ یہ میری آنکھوں میں کیوں آنسو آئے؟ اللہ کی قسم ان جیسا بندہ مجھے زمین پہ ابھی نظر نہیں کوئی آتا۔ اتنا مٹے ہوئے لوگ، اور ہم باتیں کرتے ہیں یہ تبلیغیوں کو چاہیے کافروں کو تبلیغ کرے ادھر کرے ادھر، تو ہم کلمے والے۔ میں کہا کافران نے تو جناب اللہ دو کدی پانی نہیں پایا تے تو میری نس نس میں نبی نبی، میری نس نس میں نبی نبی، میری نس نس میں نبی نبی، خالص دودھ بیچتے ہم کبھی کبھی میری نس نس میں نبی نبی، سچ بولتے ہم کبھی کبھی میری نس نس میں نبی نبی، میں سچ بولتے کبھی کبھی میری نس نس میں نبی نبی، سچ بولتے ہم کبھی کبھی میری نس نس میں نبی نبی ہیں، خالص دودھ بیچتے کبھی کبھی میری نس نس میں نبی نبی، سچ بولتے ہم کبھی کبھی میری نس نس میں نبی نبی ہیں، کسی کا حق دیتے ہیں کبھی کبھی میری نس نس میں نبی نبی، مسجد میں آتے ہم کبھی کبھی۔ ارے سبحان اللہ۔ او بھائیو میں نے تو تمہیں یہ کہا ہے کافر کا ڈبہ کھولتے ہو وہی چیز نکلتی جو ہے وہ ہو گیا کافر۔ اس کے پاس کلمہ نہیں ہے تو کافر ہے، تیرے پاس کلمے کا لیبل ہے پر تیری ڈبی میں وہ چیز نہیں نکلتی جو نکلنی چاہیے۔ جدا کلمہ پڑھیا ہی لوگ کی آندے سی یہ جا تول بھی کسے دا نہیں، یہ جا بول بھی کسے دا نہیں کا، لوگ کی صادق امین کہندے ہی تیرے نبی۔ یہ میری آنکھوں میں آنسو اس لیے کہ وہ بس گری گندے نالے میں رائے وینڈ کے اجتماع میں، اور قسم دل روتا رہا کاش میں ادھر ہوتا میں ان کے بیگ پکڑ کے نکال۔ دنیا میں ایک ہی تو یہ بندے مہمان ہیں جو ناز نخرے کرتے نہیں ہیں، لوگوں کے ناز نخرے اٹھا کے اسے محمد عربی کا دین سمجھاتے ہیں۔ یہاں کوئی بیٹھا تو میرا اس کو سلوٹ ہے، اور میں آپ کو بھی سمجھاؤں گا تبلیغیوں کو بھی، کسی کی باتوں پہ کان نہ دھرا کرو، بس طیف میں ہی اپنے کان رکھا کرو۔ طیف سے بڑی کوئی برداشت نہیں۔ ایتھے تسی کسے تبلیغی نو کنو پھڑ کے مسیتوں کڈو چلے جائے گا، انہیں نہیں آکھنا تیرے پیو دی، وہ باہر چلے جائے گا۔ سچی بات کرنا میں لکھ کے دینا کہنا میں باہر چلے جائے گا، وہ تھے باہر بستہ لے کے بیٹھے گا، وہ ویکھن والے لنگن گے تینوں کنے کڈے نہیں کچھ نہیں، ان کو سمجھ نہیں ہے، ہم ادھر ہی ڈیرہ لگا لیا ہے۔ ان کا نام بھی نہیں لیں گے جنہوں نے نکالا ہے۔ میاں صاحب فرماندے نے لکھاں بیر بیری نوں لگ دے تے چڑھ جاندے کئی کچے جڑے پکن لال محمد تے اوہی کھاندے وٹے تے مٹھا میوہ بیری دے وے تے مڑوی وٹے کھاوے ویخ بیری دا صبر محمد تے مڑوی پھل دئی جاوے۔